ह्यूमन राइट्स पीके में मैं हूँ आपका होस्ट इश्तियाक चौधरी। नाजरीन, ह्यूमन राइट्स में हम बात करेंगे आज एक जो लाड़काना की स्टोरी है। आप इन बॉक्स में देख सकते हैं कि एक गरीब आदमी जो रेडीबान है उसने अपना एक बच्चा उठाया हुआ है और वो दुहाइयाँ दे रहा है उसके कत्ल होने पर। ये उसका छोटा बच्चा है, इसको लाड़काना के एक वडेरे ने कत्ल कर दिया इस बुनियाद के ऊपर के उसका कोई ज़मीन का तनाज़ा था इसके साथ। और इसी तरह इसी गरीब रेडीबान के एक दूसरे बेटे को इससे कबल भी यही वडेरा कत्ल कर चुका है। गोया इस गरीब रेडीबान के 2 बेटे कत्ल हो चुके हैं और वो जो सिंधी ज़ुबान है उसमें वो चीख चीख कर ये दुहाइयाँ दे रहा है कि उसके बेटे को कत्ल कर दिया गया है। लेकिन ये चीखें, ये दुहाइयाँ किसी को सुनाई नहीं दे रही। और ये वाक़या उस लाड़काना में है जहाँ से 3 मरतबा वज़ीर आज़म मुंतखब हुए, जहाँ से बड़े बड़े लोग सियासत के बड़े बड़े ओहदों पर पहुँचे, ईवान सदर तक पहुँचे। लेकिन इस लाड़काना की ये सूरत हाल है कि वहाँ पे जुल्म सितम है एक आम आदमी के साथ, जिसका कोई पुरसाने हाल नहीं है। ये गरीब रेडीबान जो एहतजाज कर रहा है, रो रहा है, चीख रहा है, ये सिर्फ और सिर्फ अपने बेटे की जो कत्लगरी है सिर्फ उसी के ऊपर बैन नहीं कर रहा। इसको गौर से देखें तो ये गरीब शहरी मातम कर रहा है पाकिस्तान के इस सिस्टम के ऊपर, उस निज़ाम इंसाफ के ऊपर जिसमें जो ताकतवर है वो जुर्म करके भी, कत्ल करके भी निकल जाता है और कमज़ोर शख्स जो है वो एक मकड़ी के जाले की तरह उसमें फंस के रह जाता है। ये तस्वीर हमें ये बता रही है, ये वीडियो हमें बता रही है कि दरअसल यहाँ पे 2 पाकिस्तान है। एक पाकिस्तान जो है वो सियासी अशराफिया का पाकिस्तान है, अरिस्टोक्रेट्स का पाकिस्तान है, और दूसरी तरफ जो 98% अवाम है, गरीब हैं, मेहनत कश हैं, जिनको 2 वक्त के खाने की सहूलत मैसर नहीं, और उनके साथ अगर जुल्म सितम रवा रखा जाता है तो उनका कोई पुरसाने हाल नहीं है। होना तो ये चाहिए कि इसके ऊपर ऑनरेबल चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान नोटिस लें, आईजी सिंध नोटिस लें और इस गरीब रेडीबान को, जिसके 2 बेटे जो है वो मारे जा चुके हैं, उसको इंसाफ दिलवाए। क्योंकि अगर इस गरीब रेडीबान को इंसाफ नहीं मिला तो फिर ये एक और नाइंसाफ़ी में इजाफा होगा। हमारे यहाँ जिस कदर नाइंसाफ़ियाँ बढ़ती जा रही हैं, हमारे यहाँ जिस कदर जो बासर लोग हैं वो गरीब लोगों के ऊपर, आम लोगों के ऊपर जुल्म सितम ढा रहे हैं, और जिस कदर आम आदमी की ज़िंदगी अजीरन कर दी है, उसे जीने का हक नहीं दिया जा रहा, उससे उसकी ज़िंदगी छीन ली है। कुछ तो भूख की वजह से छीन ली, कुछ तो महंगाई की वजह से छीन ली, और अब अगर महंगाई से बच जाती है ज़िंदगी और अगर भूख से भी बच जाती है ज़िंदगी तो फिर किसी वडेरे की, किसी ताकतवर माफिया की नज़र हो जाती है ये ज़िंदगी, और वो ताकतवर शख्स
اور طاقتور وڈیرا جیسے چاہے قانون کو توڑتے ہوئے، قانون کو رونتے ہوئے عام آدمی کی زندگی چھین لیتا ہے۔ یہ زندگیاں اگر اسی طرح طاقتور لوگ چھینتے رہیں گے تو پھر یہ جو نظام ہے، نظام انصاف کا، یہ کیسے قائم رہ سکے گا؟ کہ بڑوں کے لیے اور قانون ہے، عام آدمیوں کے لیے اور قانون ہے۔ یہ جو پکچر نظر آ رہی ہے، بالکل اگر آپ فرینچ ریولوشن سے پہلے والی جو صورتحال ہے اس کو دیکھیں، ذہن میں لائیں، اور چارلز ڈکنز کا جو ناول ہے اے ٹیل آف ٹو سٹیز اس کو پڑھیں تو تصویر سامنے جو بنتی ہے وہ یہ ہے کہ ایک طرف ارسٹوکریٹس ہیں جو کہ ہر جو بلیسنگ ہے، ہر جو لگژری ہے اس کو انجوائے کر رہے ہیں، اور وہ کوئی بھی جرم کر لیتا ہے ارسٹوکریٹ، اس کو سزا نہیں ملتی کیونکہ اس کا تعلق اشرافیہ سے ہے۔ اس کے سامنے قانون بے بس ہے، اس کے سامنے عدالت بے بس ہے، اور جب کوئی عام شخص قانون توڑتا ہے تو اس کو سزا سنائی جاتی ہے اور اس کو تختہ دار پر لے جایا جاتا ہے۔ یہ وہ فرانس ہے جو کہ فرینچ ریولوشن سے پہلے کا ہے، جب اسی طرح غریب آدمیوں کی زندگیاں چھینی جاتی رہیں اور عام آدمی کی زندگی کو جو طاقتور مافیا تھا، جو اشرافیہ کے لوگ تھے، وہ چھین لیتے تھے، تو پھر تاریخ نے ایک لمحہ وہ بھی دیکھا جب وہ تمام جو کمزور لوگ تھے انہوں نے پھر پکڑ کر اس اشرافیہ کا فیصلہ کیا، اور اس اشرافیہ سے پھر انہوں نے وہ انصاف کیا کہ پھر ایک ایک اشرافیہ کے فرد کو تختہ دار پر لے جایا گیا اور اس کا سر قلم کیا گیا۔ ویری انفارچونیٹ، لیکن تاریخ ہمیں یہی بتاتی ہے کہ اگر انصاف ختم ہو جائے اور انصاف کا نظام جو ہے وہ عام آدمی کو انصاف دینے سے قاصر رہے تو پھر عام آدمی کو کوئی پھر آگے بڑھنے سے نہیں روک سکتا۔ اللہ رب العزت سے دعا کرنی چاہیے کہ وہ پاکستان کی حفاظت فرمائے اور ہمیں انصاف کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم عام آدمی کے ساتھ بھی انصاف کر سکیں، اس کے ساتھ جس کے ساتھ کوئی نہیں ہے، نہ قانون ہے نہ یہ نظام اس کا ساتھ دیتا ہے، پر وہ بیچارہ بلک بلک کر اپنی جان دے دیتا ہے۔ میں رائٹ سے مجھے اجازت دیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔